दसो दसी तुसी कहंदे की वैसे तुहाडा ज़हन की हैगा उन्होंने एक दस क्या हैगा चीज़ उन्हों की हैगी तुसी भी दसो तुहाडा की ज़हन है जिथे मुनासिब होएगा दोनों पार्टियां उत्थे सौदा होएगा ना काने च दसदे ने काने च कोई कुछ सुन ना लवे सरगोशी जारी है जी कानों में पूछते हैं जी कि क्या बात की है कितना रेट लगाया भाई हमारे कान में बता दें आप लें जी दोस्तों लाहौर शाहपुर कांजा मंडी में मौजूद हूँ और आज की आपको ताज़ा तरीन अपडेट देते हैं जी। ये देखें यहाँ पे बछड़े हैं जी काफ़ी माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त खरीद फरोख्त हो रही है। आपको बताते हैं जी कि क्या सूरत हाल है जी लाहौर शाहपुर कांजा मंडी। एक रिक्वेस्ट है आप दोस्तों से कि जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को कर लें जी परमानेंटली सब्सक्राइब। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें। चलें तो दोस्तों आपको अपडेट करते हैं जी। लाला जी कितने पैसे मांग रहे हैं जी इसके? हाँ जी 2,70 68,000 जी इसका डिमांड कर रहे हैं भाई। खीरा बछड़ा है आप चेक कर सकते हैं 68,000 रुपये। इसके अलावा जी थोड़ा सा भाई आगे करना ये वाला चेक करें जी बछड़ा आप कितने पैसे भाई जान कितने मांग रहे हैं इसके? 80,000 रुपये। लें जी इसका चेक करें जी जानवर 80,000 80,000 रुपये देसी बछड़ा है जी आप चेक कर सकते हैं 80,000 डिमांड है। मज़ीद भी आपको चाहे चेक करवाते हैं। कितने पैसे मांग रहे हो भाई जान बच्चे के कितने पैसे मांग रहे हो? इसका 65,000 डिमांड कर रहे हैं जी 65,000 जानवर आप चेक कर लें जी 65,000। खीरा है खीरा बच्चा है और 65। मज़ीद आपको दिखाते हैं जी जानवर ये चेक करें जी कितने पैसे भाई मच्छी मांग रहे हैं? 50। इसका जी 85,000 डिमांड कर रहे हैं भाई जानवर आप चेक कर लें माशाल्लाह खूबसूरत जानवर है जी 85,000 रुपये। ये देखें जी वो चले जा 85,000 ये है जी इसका डिमांड रेट। जानवर आप चेक कर लें जी माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत जानवर है और 85 भाई बता रहा है। कितने पैसे मांग रहे हो भाई इनके? 95,000 जी 95,000 95,000 जी इसका डिमांड कर रहे हैं भाई। जानवर आप चेक कर लें खीरे बछड़े जी कमी बेशी हो जाएगी जानवर आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा जी ये वाला बछड़ा चेक करें जी कितने पैसे भाई मांग रहे हो? हाँ जी 72,000 जी दोस्तों। ये वाला बछड़ा चेक करें जी इसका 72,000 डिमांड कर रहा है भाई। जानवर आप चेक कर लें 72,000 72,000 ये है जी इसकी डिमांड। कितने पैसे मांग रहे हो भाई बच्चे दे? 75,000 75,000। खीरा बच्चा है और 75,000 जी इसका डिमांड कर रहे हैं भाई 72,000। ये चेक कर सकते हैं जी आप बच्चा। कितने मांग रहे हो चाचा बच्चे के पैसे जी? हाँ जी हाँ जी 2,70 और 68,000 68,000 जी 200 इसका डिमांड कर रहे हैं। ये वाला जो काला बछड़ा है और इनका कितना मांग रहे हैं ये? हाँ जी ये जोड़ी जी 1,70,000। ये देखें जी बछड़े ये जोड़ी है जी जोड़ी का 1,70,000 डिमांड कर रहे हैं। जानवर आप चेक कर ले जी साहिवाल में देसी है और ये बछड़ा देखें माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत। ये बाबा जी का है। बाबा जी से पूछते हैं कि क्या मांग रहे हैं जी इसका। कितने पैसे दे? 85,000। ले जी दोस्तों इसका 85,000 85,000। और काले का कितना डब्बियां वाले का किन्ने का विकया है? 72,000 का सही है। ये जी भाई बता रहा है कि सेल हो चुका है। ये जो ब्लैक है 72,000 72 का सेल हुआ है। कितने पैसे दे छोटे?
ٹھیک ہو گیا. کنے پیسے چھوٹے بھائی دے 10 65,000 جی 65 اس کے مانگ رہے ہیں. یہ والے بچڑے کا چیک کریں جی. کنے پیسے لا لائیں دے 52,000 52,000 52,000 جی. السلام علیکم جی. اور سلام بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خوش ہو؟ اچھا سلام بھائی کیا مانگ رہے ہیں جی آپ ان کا؟ اس کا 85 مانگ رہے ہیں. اچھا اس کا 95 اور اس کا 85. صحیح ہے. ذرا ادھر کرنا جی. لیں جی یہ اس کا 95,000 95,000 بھائی بتا رہا ہے. 95 جی اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے. یہ جانور آپ چیک کر لیں جی. دیسی جانور ہے. 95,000. کہاں تک اسلام بھائی فائنل کر لیں گے جی؟ دونوں کا جی جی وہ دیں گے 70 کا. یہ جی. دیں گے 80 کا. صحیح ہے. یہ جی 280 کا ہو جائے گا اور دوسرا 70 کا ہو جائے گا. جانور آپ چیک کر لیں. دوسرا بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں جو 70 والا فائنل ہے. یہ دیکھیں جی بیک سائڈ یہ 80,000 کا ہو جائے گا. کنے پیسے مانگ للا جی؟ 86,000 جی 86,000. اس بچے کا 86,000 بھائی بتا رہا ہے کہ یہ مانگ رہے ہیں. کھیرا بچہ ہے. کھیرا بچہ ہے اور 86,000 یہ ہے جی اس کی ڈیمانڈ. یہ دیکھیں جی یہ والا بچہ بہت ہی خوبصورت ہے. کتنے پیسے بھائی اس کے؟ یہ چیک کریں جی یہ والا بچہ 82,000 کا 82,000 82,000 جی 200 اس کی ڈیمانڈ ہے. یہ چیک کر لیں جی بچہ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست بچہ ہے جی. زبردست رہے گا جی. پھلنے پھولنے والا اور ہائٹ والا بچہ ہے جی. 82,000 یہ ہے جی اس کی ڈیمانڈ. یہاں پہ کنے پیسے بھائی نے دے؟ 50. ہاں جی 85. 85,000 85,000 اس کا. یہ چیک کریں جی. کنے پیسے مانگ رہے بھائی دے؟ 65,000 اس کا جی. 65 سیدھا کرنا ہے اس کو. 65,000 ہے جی اس کا ڈیمانڈ ریٹ. 65 مانگ رہے ہیں جی اس کا. یہ دیکھیں جی یہ چیک کریں جی جانور آپ 65,000 روپے. کیا حال ٹھیک ہے؟ کیا مانگ رہے بھائی اس کا؟ 75,000 جی 200 اس کا بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. یہ چیک کریں جی بچہ پرنٹ میں بچ رہا ہے جی کلرفل اور 75,000 75,000 اس کی ڈیمانڈ ہے. جانور آپ چیک کر لیں. یہاں پہ یہ والا بچہ چیک کرے جی. کتنے پیسے بھیجان اس کے؟ 75,000 75,000 جی اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی. یہ چیک کریں بچڑا 75,000 کھیرا بچڑا اور 75,000 ڈیمانڈ ہے. اس کے علاوہ جی یہ والا دیکھیں بچڑا. کتنے پیسے بھائی مانگ رہے ہیں اس کے؟ 82. یہ چیک کریں جی 82,000 روپے 82,000 اس کا. یہ چیک کریں بس چپ گھٹ کون ہونا گھنٹے کا 2 گھنٹے کا پڑ پئی انہوں 80 لاکھ ہے کہ ہم 2 گھٹ صرف انہوں آنکھ چھڈیا بھی ہن تو زیادہ نہ کر بس لمیاں چوڑیاں کوئی پوروں لے آؤ بچہ بچہ لے آ جائے نال اے نال کر بچہ
दो तीन बच्चे के 80 का दमी नहीं दिता ओ बड़ा बच्चा जाए 10 सर इधर चलते हैं जी, आपको मज़ीद जानवर चेक करवाते हैं। कितने पैसे भाई मांग रहे हैं इसके? कितने पैसे मांग रहे हैं जी इसके? 82,000। लें जी, ये चेक करें जी बछड़ा इसका 82,000। खीरा है, खीरा बछड़ा है और 82,000 82,000 जी इसकी डिमांड कर रहा है भाई। जानवर आप चेक कर लें, ये देखें जी। इसके अलावा यहाँ पे देखें जी, थोड़ा सा भाई ये वाला बछड़ा चेक करें जी। कितने पैसे भाई इसके? हाँ जी, इसका जी 75,000 मांग रहे हैं। ये वाला बच्चा चेक कर लीजिए 75,000। खीरा है, सही खीरा बच रहा है और 75,000 मांग रहे हैं। फाइनल कहाँ तक ये वाला हो जाएगा? फाइनल तो फोन कर रहे हो, फाइनल ज़्यादा। अच्छा अच्छा, सही है। और ये कितने का है? ये पूरे 70 का। ये वाला 70 का, ठीक है। ये वाला 270 का है और ये 75 का। जानवर आप चेक कर सकते हैं। ये चेक करें जी आप ओवर हलव्यू लाहौर शाहपुर का मंडी का। कितने पैसे भाई मांग रहे हो बच्चे के? सही है। लें जी, ये वाला चेक करें 270,000 70,000 का बछड़ा है जी। आप चेक कर सकते हैं जी 70,000 खीरा बछड़ा है। कितने पैसे भाई मांग रहे थे ये भाई? कितने पैसे भाई मांग रहे हैं इसके? इसके बाद 75,000 मांग रहे हैं। 75,000, ठीक है। हाँ जी, 65,000 दे रहे हैं फाइनल। अच्छा अच्छा, सही। तुसी 65 क्या है? हाँ जी फाइनल। अच्छा अच्छा, सही। ले जी, ये चेक करें बछड़ा। भाई कह रहा है कि मैंने 65 का है फाइनल, लेकिन ये 75 का कह रहे हैं। बछड़ा आप चेक कर लें। ये बछड़ा देखें जी आप। कितने पैसे मांग रहे हो भाई? जाने दे, नहीं सेल करना, ठीक है। ये सेल ही नहीं करना जी भाई ने। ये वाला बछड़ा ये चेक करें जी। इस साइड पे चलते हैं और आपको मज़ीद जानवर दिखाते हैं जी। ये देखें जी सींगों वाला बछड़ा। कितने पैसे लाला जी मांग रहे हैं उसके? 1,35,000। खीरा की मुँह चौगा काटू माल है। 1,35,000 जी इसका मांग रहे हैं भाई। ये चेक करें जी बछड़ा सींग वाला जी और फार्मी बछड़ा है जी। 1,35,000 डिमांड कर रहे हैं जी। काटू माल है ये वाला। ये सेल हो चुके हैं जी। कितने पैसे मांग रहे हैं भाई काले बछड़े के? काले बच्चे से मांग रहे हैं 90। और इसका कितने? इसका 60,000। लें जी, इसका 60,000 60,000 है। ये वाले बछड़े का चेक करें जी। और एक दूसरा भी है, उसका 90,000 डिमांड रेट है। ये देखें जी, ये वाला जी ब्लैक बछड़ा है जी। इसका 90,000। खीरा बच्चा भाई, खीरा। ये वाला जी खीरा है भाई, धोंदा बछड़ा है और 90,000 इसकी डिमांड है। जानवर आप चेक कर लें। कितने पैसे मांग रहे भाई इस बच्चे के? 70,000 जी। इसका 70,000। ये चेक करें जी आप। कितने पैसे मांग रहे भाई बच्चे के? 95। खीरा धुंदा बच्चा है जी और 95,000। ईदों बाद धुंदा होया
95,000 جی اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں جی، اور دان سے دھوندا ہے، بچڑا چیک کر لیں آپ۔ یہاں پہ یہ جی چاچے کے پاس بچڑے ہیں جی، یہ پوچھتے ہیں جی، آپ کو دکھاتے بھی ہیں، یہ دیکھیں جی کیا مانگ رہے ہو چچا اس کا، ان کا تینوں کو؟ ہاں جی تینوں کو 2,25,000 2,25,000 ڈیمانڈ کر رہے ہو، فائنل کہاں تک دینے ہیں؟ 2 تک دے دیں۔ صحیح ہے، لیں جی 3 بچے ہیں جی چچے کے پاس، اور 2,25,000 ڈیمانڈ ہے، فائنل بتا رہے ہیں کہ 2 لاکھ میں سیل کر دینے ہیں تینوں جانور، آپ چیک کر لیں جی 2 لاکھ میں فائنل ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیں جی اس سائڈ پہ بھی بچڑے ہیں، آپ کو یہ بھی دکھاتے ہیں جی، ماشاءاللہ بہت خوبصورت بچڑے ہیں، یہ دیکھیں سامنے۔ کتنے پیسے مانگ رہے ہو بھائی بچے دے؟ کتنے مانگ رہے ہو؟ 70,000 کھیرا ہے، دھوندا ہے جی، اور 70,000 مانگ رہے ہیں بھائی اس کا، یہ چیک کریں جی 70,000۔ کتنے پیسے بھائی؟ 55,000 ڈیمانڈ ہے جی، یہ بھی چیک کر لیں آپ، 55,000۔ کیڑے دی کنے پیسے مانگ رہے ہو؟ انہوں نے کنے مانگ رہے ہو؟ 1.5 لاکھ روپے جی دونوں کی ڈیمانڈ ہے جی، یہ چیک کریں جی، کالا ہے اور دوسرا یہ بھی چیک کر لے۔ یہ جو بچڑا ہے یہ زیادہ تر دیسی ہے اور یہ کراس میں ہے جی، 1.5 لاکھ ڈیمانڈ ہے۔ کنے پیسے دس رہے ہو بھائی تھی؟ ہاں جی 1,10,000۔ تسی کنا لایا جی؟ نہیں لایا؟ کی خیال ہے ٹوٹا؟ اچھا صحیح، سمجھ نہیں آیا لے، صحیح۔ 1,10,000 جی اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، یہ چیک کریں جی دوستو، جوڑی 1,10,000۔ دسو دسی تسی کہندے کی ویسے تھوڑا ذہن کی ہے گا، انہوں نے 1,10 کیا ہے گا چیز انہوں دی کی ہے، تسی بھی دسو تھوڑا کی ذہن ہے، جتھے مناسب ہوئے گا دونوں پارٹی اتھی سودا ہوئے گا نا۔ کانے چ دس دینے، کانے چ کوئی کچھ سن نہ لگے۔ سرگوشی جاری ہے جی کانوں میں، پوچھتے ہیں جی کہ کیا بات کی ہے، کتنا ریٹ لگایا بھائی؟ ہمارے کان میں بتا دیں آپ۔ 80,000 ٹھیک ہے جی، جا سکتے ہیں جی آپ۔ نہیں گل بننی بھائی؟ نہیں جی بات بننی، جوڑی کا بھائی نے 1,10 کا ہے اور بھائی نے 80,000 روپے لگایا ہے۔ کتنے پیسے مانگ رہے ہو بھائی اندے؟ ہاں جی 70۔ کھیرا بچہ ہے یہ دھندا ہے؟ دھندا کھیرا ہے۔ اچھا اچھا، یہ جی 200 وائٹ جو ہے کھیرا ہے اور 70,000 ڈیمانڈ ہے۔ آئندی کنی ہے دھندے دی؟ 65,000 جی اس کی جی، 65,000 65,000 روپے جی۔ جانور چیک کریں جی، 2 ہی ہیں، یہ بھی ہے چھوٹا، اس کا کتنا جی چھوٹے کا؟ اس کا 45,000، تھوڑا آگے ہو گیا لیں جی، اس کا 4-5,000 بھائی بتا رہا ہے۔ موبائل نمبر ہے بھائی؟ موبائل نمبر ہے جی، بتائیں کیا موبائل نمبر؟ ارشاد کا نمبر لکھوا دے، اپنا لکھوا دے، اپنا لکھوا دے، تیرا ابو کا لکھا دے، پھر پورا آ جائے گا۔ 0308 5621 081، یہ ہے جی ان کا موبائل نمبر، بچے آپ چیک کر لیں۔ یہ والا جو 70,000 والا ہے، 70 والا، یہ فائنل کہاں تک ہو جائے گا کمی بیشی کے بعد؟ فائنل جتنے کا صحیح ہے۔ اور یہ والا بتائیں پھر بھی کیا آئیڈیا آپ کا، کہاں تک رہتا ہے سیل کرنے کا؟ 55 تک کرا ہوا ہے۔ صحیح ہے ٹھیک ہے، 55 تک رہتا ہے جی اس کا، اور اس کا بھائی کتنا؟ 65 کا 64 کا صحیح ہے، 64-65 کا ہو جائے گا، ہاں جی ٹھیک ہوگا۔ لیں جی دوستو، نیٹ پر گلے منع چھوڑ دیے جی تو دوستو بھائی کا موبائل نمبر بھی آپ کو دیا ہے اور بچے بھی دکھائے ہیں، اس کے علاوہ آپ اوورال یہ ویو چیک کر لیں منڈی کا، یہ خرید و فروخت ہو رہی ہے ماشاءاللہ۔ یہاں پہ بہت خوبصورت جانور آئے ہوئے ہیں، کلرفل، دیسی، کراس
اور ہر نسل کے برہمن چولستانی نکرے تمام یہاں پہ بچڑے اویلیبل ہیں. کاٹو مال بھی یہاں پہ اویلیبل ہے. تو چیک کر لیں جی آپ بچڑے. اسی کے ساتھ آپ ہمیں دیں اجازت. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک شیئر اور چینل کو کر لیں جی پرماننٹلی سبسکرائب. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک دیں اجازت. اللہ حافظ.